वेलकम बैक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बिजली साफ़ीन के लिए पैकेज का ऐलान। तकरीब से खिताब करते हुए कहा, हुकूमत ने सर्दियों के 3 माह बिजली के नर्ख कम करने का फैसला किया है। दिसंबर, जनवरी, फरवरी में बिजली के नर्खों में कमी की जाएगी। बिजली सहूलत पैकेज का इतला घरेलू सार्फिन, कमर्शियल और सनती सार्फिन पर भी होगा। घरेलू सार्फिन के लिए इजाफी बिजली पर 26 रुपये 7 पैसे फी यूनिट फ्लैट रेट होगा। कमर्शियल सार्फिन को 22 रुपये 71 पैसे और सनती सार्फिन को 15 रुपये 5 पैसे तक फी यूनिट रिलीफ दिया जाएगा। हुकूमत ने सर्दियों के 3 माह यानी दिसंबर, जनवरी और फरवरी के लिए बिजली के इजाफी इस्तेमाल पर बिजली सहूलत पैकेज देने का फैसला किया है। घरेलू सार्फिन के लिए इजाफी बिजली के इस्तेमाल पर फ्लैट रेट 26 रुपये 7 पैसे फी यूनिट होगा। सनतों के लिए 5.72 रुपये से लेकर 15 रुपये फी यूनिट बचत होगी। कमर्शियल सार्फिन उनके लिए ये पैकेज वो ये है कि 13 रुपये 46 से लेकर 22 रुपये फी यूनिट बचत होगी। कमर्शियल सार्फिन के लिए वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि मुल्क एहतियात से नहीं चलते, टैक्सों पर चलते हैं। गुज़श्ता 12 से 14 माह में बहुत बेहतरी आई है। IMF के साथ कर्ज मुआहदे में कोई चीज़ खुफिया नहीं है। इस्लामाबाद में लिटरेचर फेस्टिवल से खिताब करते हुए मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना था कि हुकूमत का काम सिर्फ पॉलिसी देना है, कारोबार चलाना सिर्फ निजी शोबे का काम है। हुकूमती मलकियती इदारों की कई साल पहले निष्कारी होनी चाहिए थी। डिपॉजिट और रोल ओवर करने के लिए अब कोई तैयार नहीं है। चीन, सऊदी अरब और UAE समेत दोस्त ममालिक से सरमायाकारी के लिए कोशा हैं। चीन के साथ CPEC फेज़ 1 इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर के लिए था। CPEC का फेज़ 2 बिजनेस टू बिजनेस है। वज़ीर आज़म राह रास्त बैरूनी सरमायाकारी के लिए बहुत वाज़ेह हैं। अब सब कुछ B2B सतह पर होगा। हुकूमत का काम कारोबार करना नहीं, निजी शोबे को आगे आना चाहिए। IMF ने पाकिस्तान से इंतहाई तकलीफ दे फैसले कराने का इतराफ़ कर लिया। IMF का कहना है प्रोग्राम के लिए पाकिस्तान को सियासी तौर पर इंतहाई भारी फैसले करने पड़े। मुतअद्दिद झटकों के बावजूद पाकिस्तान ने गैर मामूली अज़म का मुजाहरा किया। IMF की शर्त पर पाकिस्तान को बिजली और गैस की कीमतों में इजाफा करना पड़ा। पाकिस्तान ने IMF की शर्त पर कई शोबों में मुख्तलिफ टैक्सेस छूट को ख़त्म किया। IMF की तवानाई शोबे में इस्लाहात की शर्त पर भी अमल जारी है। तवानाई के शोबे में इस्लाहात से बिजली और गैस की कीमतें मज़ीद बढ़ेंगी। IMF की शर्त पर पहली बार ज़राई शोबे को टैक्स नेट में शामिल किया जा रहा है। बात करते हैं बढ़ती हुई स्मोक के हवाले से। मुल्तान पाकिस्तान के 7 शहरों में माहौलियाती आलूदगी में सबसे आगे। एयर क्वालिटी इंडेक्स 2135 तक पहुंच गया। लाहौर 667 स्कोर के साथ दूसरे, पेशावर 290 स्कोर के साथ तीसरे नंबर पर, इस्लामाबाद 245 स्कोर के साथ चौथे, हरिपुर 219 स्कोर के साथ 5वें नंबर पर है। रावलपिंडी 192 स्कोर के साथ छठे और कराची 106 स्कोर के साथ 7वें नंबर पर रहा। अगले हफ्ते स्मोक की सूरत मजीद खराब होगी। मौसमियाती माहिरीन ने खबरदार कर दिया। शहरियों को मास्क लाजमी पहनने की हिदायत। पंजाब हुकूमत लाहौर में स्मोक के SOPs पर अमल दरामद कराने में नाकाम। महकमे माहौलियात और मौसमियात का लाहौर में मसनूई बारिश बरसाने का फैसला। सेक्रेटरी माहौलियात राजा जहांगीर अनवर के मुताबिक मसनूई बारिश के लिए तैयारी मुकम्मल है। नमी वाले बादल आएंगे तो 11 और 12 नवंबर को लाहौर में मसनूई बारिश का पहला ट्रायल होगा। आर्मी एविएशन ने मसनूई बारिश की टेक्नोलॉजी तैयार की है। महकमा माहौलियात और मौसमियात का लाहौर में मसनूई बारिश बरसाने का फैसला। आपको बताएं 11 और 12 नवंबर को लाहौर में मसनूई बारिश का पहला ट्रायल होगा। स्मोक की बिगड़ती हुई सूरत हाल। महकमा तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात ने इक़दामात मज़ीद सख्त कर दिए। तमाम पार्क्स, चिड़ियाघर, अजायब घर, खेलों के मकामात पर शहरियों के जाने पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई है। महकमा तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक पाबंदी का इतलाक 17 नवंबर तक जारी रहेगा। गुजरांवाला, लाहौर, मुल्तान और फैसलाबाद डिवीजन में पाबंदी का इतलाक होगा। पंजाब पुलिस स्मोक की रोकथाम और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए इन एक्शन। गुज़िश्ता 24 घंटों में लाहौर समेत मुख्तलिफ अज़ला में स्मोक क्रैकडाउन किया गया। तर्जुमान पंजाब पुलिस के मुताबिक 58 मुकदमात दर्ज करके 23 अफराद को गिरफ्तार किया गया।
387 अफराद को 7,54,000 रुपए के जुर्माने आए। 26 अफराद को वार्निंग जारी की गई। सनती सरगर्मी पर 4 ईंटों के भट्टों की 9 और दीगर 15 के खिलाफ वर्जियों पर रिपोर्ट हुई हैं। रवां बरस इंसदाद स्मोक क्रैकडाउन में मजमूई तौर पर 1,912 मुलजमान गिरफ्तार, जबकि 1,739 मुकदमात दर्ज किए गए हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब असमा बुखारी ने कहा है कि स्मोक की सूरत हाल यही रही तो मजीद पाबंदियां लग सकती हैं। असमा बुखारी का कहना था कि हुकूमत किसी कारोबार बंद नहीं करना चाहती। चिंगची रक्षों और बारबेक्यू वालों का ताउन दरकार है। ताजी बिरादरी मेहरबानी करके अंदाज़े कारोबार पर नज़रसानी करे। स्मोक के खात्मे के लिए सबको किरदार अदा करना होगा। लाहौर हाई कोर्ट ने स्मोक के पेश नज़र तमाम मार्केटें रात 8 बजे बंद करने और इतवार के रोज़ मुकम्मल बंद रखने का हुक्म दे दिया है। जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स दिए कि हर समात पर स्मोक को कंट्रोल करने के लिए इक़दाम का कहते रहें। ऐसा हुक्म नहीं देना चाहते जिस पर अमल दरामद मुमकिन ना हो। लाहौर हाई कोर्ट ने स्मोक तदारक केस की समात का तहरीरी हुक्म जारी कर दिया। लाहौर हाई कोर्ट स्मोक के तदारुक के लिए इक़दाम न करने पर बरहम। जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स दिए कि धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के मोटरवे और रिंग रोड दाखिले पर पाबंदी आयद की जाए। ट्रक और ट्रालर स्मोक और माहौलियाती आलूदगी की बड़ी वजह हैं। हैवी ट्रैफिक को कंट्रोल करने के लिए डॉल्फिन और पुलिस एहलकार तैनात किया जाए। अदालत ने मजीद रिमार्क्स में कहा कि धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों को 50-50 हज़ार जुर्माना करेंगे तो कैसे नहीं ठीक होंगे। फिटनेस सर्टिफिकेट के बगैर गाड़ी सड़क पर कैसे आ जाती है। कहा महकमा ट्रांसपोर्ट को इक़दाम करने चाहिए थे। जस्टिस शाहिद करीम ने कहा हम हुकूमत की मदद के लिए ये इक़दाम कर रहे हैं, मगर शायद हुकूमत अदालती अहकामात को अच्छी नज़र से नहीं देख रही। अदालत का वर्क फ्रॉम होम की पॉलिसी पर सख्ती से अमल दरामद कराने का हुक्म। आइंदा समात पर रिपोर्ट तलब, समात मुलतवी कर दी। कैमरा टीम के साथ सब्तैन अली, ABN न्यूज़ लाहौर। चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी की ज़ेर सदारत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल और जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास हुआ है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस समेत दीगर जजेस के कोड ऑफ कंडक्ट के मामले पर मुशावरत के दायरेकार को वसी करने का फैसला। जुडिशल कमीशन इजलास में सिंध हाई कोर्ट के आइनी बेंचेस की तश्कील का मामला ज़ेर गौर आया और तमाम जजेस को आइनी बेंचों के लिए नामजद किया गया। दोनों इजलासों का एलामिया भी जारी कर दिया गया। इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट देखते हैं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याह्या अफरीदी के ज़ेर सदारत सुप्रीम कोर्ट में 2 अहम इजलास हुए। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास 3 घंटे तक जारी रहा। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इजलास इलामिया के मुताबिक जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनी बख्तर, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक, चीफ जस्टिस बलोचिस्तान हाई कोर्ट हाशिम काकड़ शरीक हुए। इजलास में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत पर कोड ऑफ कंडक्ट पर गौर किया गया। जुडिशल काउंसिल इजलास में कहा गया कोड ऑफ कंडक्ट जजेस के अलावा दीगर इदारों पर लागू होता है। इस हवाले से मुशावरत के दायरेकार को वसी करने का फैसला किया गया। आइंदा इजलास में कोड ऑफ कंडक्ट तरमीम पर गौर किया जाएगा। जुडिशल कमीशन का दूसरा इजलास चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी की ज़ेर सदारत हुआ, जिसमें सिंध हाई कोर्ट में आईनी बेंचेस की तश्कील के लिए सिंगल पॉइंट एजेंडे पर गौर किया गया। इजलास में जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनी बख्तर, जस्टिस अमीनुद्दीन खान, सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस शफी सिद्दीकी ने शिरकत की। वजीर कानून आजम नजीर तारड़, अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान, सेनेटर फारूक एच नाइक, सेनेटर शिबली फराज, शेख अफ्ताब, उमर अयूब, रोशन खुर्शीद शरीक हुए, जबकि जस्टिस जमाल मंदोखेल ने वीडियो लिंक के जरिए इजलास में शिरकत की। जुडिशल कमीशन इजलास में सिंध के वजीर कानून जियाउल हसन और मेंबर सिंध बार काउंसिल कुर्बान अली भी शरीक हुए। जुडिशल कमीशन इजलास के दौरान सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मोहम्मद शफी सिद्दीकी की पेश करदा तजवीज की तौसीक करते हुए सिंध हाई कोर्ट के तमाम मौजूदा जजेस को आईनी बेंचों के लिए नामजद किया गया। सिंध हाई कोर्ट के तमाम जजेस आईनी बेंचों के लिए 24 नवंबर तक काम जारी रख सकेंगे। जुडिशल कमीशन का आइंदा इजलास 25 नवंबर को होगा। वज़ीर कानून आजम नज़ीर तारड़ की जुडिशल कमीशन इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा इजलास में मुख्तलिफ जजेस के नामों पर गौर किया गया। 25 नवंबर को इजलास दोबारा होगा। 25 नवंबर तक सिंध हाई कोर्ट के तमाम जजेस आइनी मुकदमात सुन सकते हैं। मेंबर अख्तर हुसैन की अहलिया अलील होने की वजह से वो भी शामिल ना हुए। ट्रांजिट में थे जस्टिस मंदोखेल साहब, उन्होंने थोड़ी देर जूम पे ज्वाइन किया, फिर उसके बाद उनकी फ़्लाइट का टाइम हो गया था। और दूसरे अख्तर हुसैन साहब, उनकी अहलिया की तबीयत नासाज थी तो वो ज्वाइन नहीं कर सके। 25 नवंबर को मौखर किया गया, 25 नवंबर तक, और उस दिन बैठ के फिर। और मीनवाइल ये कहा गया है कि जो तमाम जजेस हैं वो कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस सुन सकते हैं, यानी कि जो इंटायर हाई कोर्ट है। तो इस सारी बैकग्राउंड को सामने रखते हुए कुछ नामों पे डिस्कशन हुई, कुछ पे मौखर रही, और क्योंकि आज फैसला को नहीं था होना
تو اس لیے اس کو 25 نومبر کو یعنی کہ اگلے اس ویک کے فوراً بعد جو ہے کمیشن بیٹھے گا۔ پی ٹی آئی والے کہتے ہیں اگر امریکہ کہے گا تو کچھ ہو جائے گا۔ پی ٹی آئی صرف مفروضوں پر چل رہی ہے، کچھ ہونے والا نہیں۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کہتے ہیں یہ سمجھتے ہیں ایک فون آئے گا اور سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے، یہ نہیں ہو سکتا، ہم کسی کی ڈائریکشن لیں، نہ اس سے پہلے ایسا ہوا۔ رانا ثناء اللہ نے کہا حکومت وقت نے حالات کے پیش نظر فیصلے کرنے ہوتے ہیں۔ یہ سمجھتے ہیں بانی پی ٹی آئی ڈیل کر لیں گے تو وہ کبھی نہیں ہوگا۔ علی امین محمد خان کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے ہم سب کوششیں کر رہے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی نے انکار نہیں کیا کہ ڈائیلاگ نہیں ہونے چاہیے۔ امریکہ کے مفاد کو بانی پی ٹی آئی کی رہائی سے جوڑنا نامناسب بات ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے کہیں نہیں کہا کہ ٹرمپ ان کو رہا کرائیں گے۔ احتجاج بھی ہوگا، قانونی جنگ بھی لڑیں گے، ڈائیلاگ بھی ہوں گے۔ بدتمیزی کرنے کے بعد شرپسند عناصر اب سوشل میڈیا پر معافیاں مانگ رہے ہیں۔ ان کا وتیرہ بن چکا ہے کہ عوامی مقامات پر جا کر بدتمیزی اور غل غبارہ کریں۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ طاہر کی پریس کانفرنس، کہا کہ تحریک انتشار والے اپنے صوبے میں احتجاج کر کے کس سے اور کیا مطالبہ کریں گے۔ تحریک انصاف کے منفی پروپیگنڈے کے باوجود پاکستان ترقی کر رہا ہے۔ ملک کی خارجہ پالیسی کے ساتھ کھلواڑ نہیں کیا جانا چاہیے۔ پی ٹی آئی والوں کو پتا تھا کہ کوئٹہ میں جلسہ ناکام ہوگا۔ سیاسی محاذ کے اوپر تحریک انتشار جو ہے وہ اپنی روش قائم رکھے ہوئے ہے، تو کوئٹہ میں ان کو ڈر تھا کہ یہ لوگ اکٹھے نہیں کر سکیں گے اور بالکل ناکام ہوگا جلسہ۔ اور ان جلسوں کا مقصد کیا ہے؟ این آر او حاصل کرنے کے علاوہ اور انتشار پھیلانے کے علاوہ، مگر بات یہ ہے کہ پاکستان کی اکانومی کو کیا فائدہ دیا، پاکستان کو کیا فائدہ دیا، پاکستان کے میں کیا ریفارمز آپ لے کے آئے؟ آپ نے صرف سوسائٹی کو ڈیوائیڈ کیا ہے، پولرائز کیا ہے، نفرتیں پیدا کی ہیں، تقسیم پیدا کی ہے، اور اس کے علاوہ آپ کی کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے۔ بانی چیئرمین پی ٹی آئی نے کس کو کہا تھا، کب کہا تھا، کس مطالبے کے جواب میں کہا تھا، اور اس کا کیا مقصد تھا؟ یہ جھوٹا بیانیہ ہے۔ جے یو آئی اور پی ٹی آئی کے تعلقات اب نارمل ہو چکے، جو تلخیاں تھیں وہ ختم ہو چکی ہیں۔ سینیٹر کامران مرتضیٰ کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان نے ترمیم کے وقت بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے لیے کردار ادا کیا تھا۔ بانی پی ٹی آئی سے جیل میں ملاقات کے بعد زیر غور ہے، لیکن ابھی کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ ملاقات کی بات قبل از وقت ہے، مولانا نے کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ انہوں نے مزید کہا 26ویں ترمیم کرتے وقت عدلیہ سے مشاورت نہیں کی گئی، بہتر یہ ہے کہ سب ججز ساتھ بیٹھیں اور اس حوالے سے کوئی فیصلہ کریں۔ بانی پی ٹی آئی سے متعلق فیصلہ پاکستان کی عدالتیں کریں گی۔ پاکستان خود مختار ملک ہے، نہ ہم نے کبھی مداخلت کی، نہ امریکہ کرے گا۔ خورشید شاہ کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان بانی پی ٹی آئی سے ملنے جائیں گے تو ہم سہولت کار بنیں گے۔ سب جانتے ہیں بانی پی ٹی آئی اپنی تقریر میں مولانا کے لیے کیا کہتے تھے۔ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف نے گلگت بلتستان میں ایس سی او کے ایس فائبر پروجیکٹ K2 کی تکمیل کا افتتاح کر دیا۔ اس کے ذریعے گلگت بلتستان کے 16 اضلاع میں عوام کو ہائی سپیڈ انٹرنیٹ کی سہولت میسر ہوگی۔ افتتاح کے موقع پر سیکٹر کمانڈر ایس سی او گلگت بلتستان نے وزیر اعظم پاکستان کو پروجیکٹ کے خد و خال سے آگاہ کیا۔ وزیر اعظم کو ایس سی او کی جانب سے گلگت بلتستان میں نوجوانوں کے لیے آئی ٹی کے شعبے کیے جانے والے اقدامات، خصوصاً ایس سی او ویژن 2025 کے تحت گلگت بلتستان کے طول و عرض میں سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارکس اور فری لائسنسنگ ہبس کی بڑھتی تعداد کے بارے میں بتایا گیا، جس سے مرد اور خواتین کو آئی ٹی کے شعبے سے منسلک روزگار کی سہولتیں دستیاب ہیں۔ چیئرمین کیبل ایسوسی ایشن آف پاکستان خالد ارائی نے اسلام آباد میں وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ طاہر سے ہم ملاقات کی ہے۔ اس ملاقات میں میڈیا انڈسٹری کو درپیش مسائل، مہنگائی کی وجہ سے بڑھتے اخراجات اور کم ہوتی اشتہاری آمدنی پر تفصیلی بات چیت کی گئی ہے۔ ملاقات میں خالد ارائی نے میڈیا انڈسٹری کے چیلنجز پر روشنی ڈالتے ہوئے کیبل آپریٹرز کے لیے سبسکرائبر فیس میں کمی کی درخواست کی، تاکہ موجودہ حالات میں ان کی بقا کو یقینی بنایا جا سکے۔ وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ طاہر نے مسائل کے حل کی یقین دہانی کرواتے ہوئے شفاف صحافت کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے کیبل نیٹ ورکس پر قومی چینل پی ٹی وی کے نشریات کے حوالے سے بھی اپنے تحفظات کا اظہار کیا اور ریٹنگ سسٹم کو مزید شفاف اور مؤثر بنانے پر بات چیت کی ہے۔ ہاؤس بلڈنگ فائنانس کمپنی لمیٹڈ اور چائنا ٹاؤن لاہور کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے گئے ہیں۔ اب ایک عام آدمی بھی پلاٹ یا گھر خریدنے یا پلاٹ پر گھر بنانے کے لیے ہاؤس بلڈنگ فائنانس کارپوریشن سے بآسانی قرض حاصل کر سکے گا اور اس قرضے کی واپسی آسان اقساط میں کرے گا۔
اس موقع پر چیئرمین چائنا ٹاؤن لاہور تنویر احمد باجوہ نے کہا کہ اس اقدام سے پلاٹ کے خریداروں کے لیے قرض حاصل کرنا آسان ہو جائے گا، جس سے ان کے لیے اپنے گھر کے خواب کو حقیقت بنانا مزید ممکن ہوگا۔ HBFC کے ریجنل ڈائریکٹر شبیر احمد نے کہا کہ اس معاہدے کے تحت HBFC چائنا ٹاؤن کو ایک سرٹیفکیٹ جاری کرے گا۔ بھارتی کرکٹ بورڈ نے بھارتی ٹیم کو پاکستان بھیجنے سے انکار کر دیا۔ بھارتی ٹیم چیمپئنز ٹرافی کے لیے کھیلنے پاکستان نہیں آئے گی۔ BCCI نے پاک بھارت میچز دبئی منتقل کرنے کی درخواست کر دی ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق بھارتی کرکٹ بورڈ پاکستان کرکٹ بورڈ کو آگاہ کر دیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق چیمپئنز ٹرافی 19 فروری سے 9 مارچ تک پاکستان میں ہوگی۔ بھارت چیمپئنز ٹرافی کے میچز نیوٹرل وینیو پر کھیلنے کو تیار ہے۔ قومی امکان ہے کہ بھارت کے میچز دبئی میں ہوں گے۔ بھارتی کرکٹ بورڈ نے اپنے تحفظات سے حکام کو آگاہ کر دیا ہے۔ چیئرمین PCB محسن نقوی نے کہا ہے کہ 2 ماہ سے خبریں آ رہی ہیں کہ بھارتی ٹیم پاکستان نہیں آ رہی۔ بھارتی کرکٹ بورڈ نے اس بارے میں PCB کو کوئی خط نہیں لکھا۔ اگر ایسی بات ہے تو بھارتی بورڈ کو تحریری طور پر آگاہ کرنا چاہیے۔ اگر ایسا کچھ ہوتا ہے تو حکومت سے مشورہ کریں گے۔ بھارت سے ہائبرڈ ماڈل پر کوئی بات نہیں ہوئی اور نہ ہی اس کے لیے ہم تیار ہیں۔ کرکٹ کو سیاست سے دور رکھنا چاہیے۔ امید ہے ICC جلد چیمپئنز ٹرافی کا اعلان کرے گی۔ ہر ملک کی خواہش ہے کہ یہاں پر چیمپئنز ٹرافی کھیلی جائے۔ ہم ہر ٹیم کو بہترین سہولیات دیں گے۔ چیئرمین PCB نے ایڈلیڈ ون ڈے جیتنے پر قومی ٹیم کو مبارکباد دی اور کہا کہ امید ہے کرکٹ ٹیم آنے والے دنوں میں مزید خوشخبریاں دے گی۔ کوچ کے حوالے سے آئندہ چند روز میں فیصلہ ہوگا۔ باتیں بہت ساری ہو رہی ہیں، کل سے ہو رہی ہیں، اس سے پہلے بھی میرے خیال میں پچھلے 2 مہینے میں ہر ہفتے اس طرح کی بات ہوتی ہے۔ اگر کوئی ایسی سچویشن ہے تو ان رائٹنگ دیں۔ اگر کوئی ان رائٹنگ آئے گی تو میں امیڈیٹلی آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں گا اور میں گورنمنٹ کے ساتھ بھی شیئر کروں گا، اور اس کے بعد جو فیصلہ کرنا ہوگا۔ کرکٹ سیاست سے صاف ہو، دیکھیں یہ ICC نے کرنے، اور 100 دن پہلے ICC پابند ہے کرنے کے لیے۔ میں تو اپنی تیاریاں اور پوری ٹیم ہماری پوری تیاریاں کر رہی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ گورنمنٹ ڈیسائیڈ کرے گی، لیکن گورنمنٹ کے اوپر میں سارا کچھ چھوڑوں گا، یہ PCB ڈیسائیڈ نہیں کرے گا۔ ہر ملک کی خواہش ہے کہ یہاں پہ چیمپئنز ٹرافی ہو۔ دیکھیں ہم ہر ٹیم کو سہولت دیں گے، جتنی ممکن ہوگی دیں گے۔ چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ محسن نقوی نے بورڈ آف گورنرز کا اجلاس طلب کر لیا۔ چیئرمین PCB محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس میں چیمپئنز ٹرافی کے حوالے سے کمیٹیاں تشکیل دی جائیں گی۔ اجلاس میں PCB نے تبدیلیوں کے حوالے سے بھی بات ہوگی۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر سلمان نصیر کو تبدیل کرنے کی منظوری۔ سمیر احمد سید کو نیا COO بنائے جانے کا امکان ہے۔ اڈیالہ جیل راولپنڈی میں توشہ کیس پر سماعت مکمل۔ احتساب عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ عدالت بانی PTI اور بشرا بیوی کی بریت پر 12 نومبر کو فیصلہ سنائے گی۔ کیس کی سماعت اسپیشل جج سینٹرل شاہ رخ ارجمن نے کی۔ بانی PTI اور بشرا بیوی کی بریت کی درخواستوں پر وکلا صفائی اور اسپیشل پبلک پروسیکیوٹر کے دلائل مکمل ہونے کے بعد یہ فیصلہ محفوظ کیا گیا۔ توشہ خانہ 2 کیس میں بانی PTI اور بشرا بیوی پر فرد جرم عائد کرنے کی کارروائی مؤخر بانی PTI کو کمرہ عدالت میں پیش کیا گیا، جبکہ بشرا بیوی توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت کے لیے اڈیالہ جیل آئیں۔ کالعدم تنظیم BLA چھوڑ پر قومی دھرانے پر آنے والے طالب علم طلعت عزیز کہتے ہیں پنجاب یونیورسٹی کی بلوچ کونسل میں طلبہ کی ذہن سازی کی جاتی ہے۔ بلوچ کونسل نامی طلبہ تنظیم نے مجھے بہکا دیا۔ دہشت گردوں کا مقصد بلوچ قوم کو گمراہ کرنا اور پاکستان کو نقصان پہنچانا ہے۔ مجھے پہاڑوں میں جا کر نئی زندگی گزارنے کی ترغیب دی گئی۔ BLA کے دہشت گرد بلوچ قوم کو گمراہ کر رہے ہیں۔ پہاڑوں پر گیا تو معلوم ہوا کہ اور بھی پڑھے لکھے نوجوان گمراہ ہوئے ہیں۔ BLA کے دہشت گرد کہتے ہیں کہ ہماری دشمنی پنجابیوں سے ہے۔ بلوچ کونسل میں بلوچ طالب علموں کی ذہن سازی کیا جاتا ہے۔ دہشت گردوں کا صرف ایک ہی مقصد تھا، بلوچ قوم کو گمراہ کرنا اور پاکستان کے خلاف کام کرنا تھا۔ مجھے اتنا گمراہ کیا کہ میں نے اپنے خاندان اور اپنے والد کی عزت کے بارے میں بھی نہیں سوچا۔ بلوچستان کے صوبائی وزیر سردار عبدالرحمان کھیتراں کہتے ہیں کہ پنجابی سے نفرت کی تاثر کو مٹا کر چھوڑیں گے، امن قائم کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کون سی قومیت ہے کہ معصوم بچوں کو شہید کر کے آپ آزادی لینا چاہتے ہیں؟ کیا یہ آزادی ہے یا وحشی پن ہے؟ صوبائی وزیر نے کہا کہ دہشت گرد نہتے لوگوں کو نشانہ بناتے ہیں۔ پنجابی سے نفرت ہے بلوچستان میں، ہم مٹا کے چھوڑیں گے۔ تو انہوں نے یہ کارروائی کی اور 22-23 غیر مسلح جو اپنے گھروں کو واپس جا رہے تھے ان کو گاڑیوں سے اتار کے شہید کیا، اور پھر لوکل لوگوں کی گاڑیاں جلا دی
तो मैं समझता हूँ कि इस किस्म के वाक़यात से रियासत हमेशा ताकतवर होती है, कमज़ोर नहीं होती है। वापसी में उसकी छोटे मासूम बच्चे की 5-7 साल का है उसकी लाश मिलती है। ये कौन सी बलोचियत है? ये कौन सी आज़ादी है? कौन सी आप आज़ादी लेना चाहते हैं? या ये दहशतगर्दी है या वहशीपन है? ये वहशी है, नहत्ते लोगों पर गोलियां चलाना। रियासत हर सहूलत इनको देने को तैयार है। नौजवान जो कि थोड़ा सा डिसइंटीग्रेट है फेडरेशन से, उसे फेडरेशन के करीब लाएंगे। डीआईजी सीटीडी क्वेटा एतजाज गुराया की अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस। डीआईजी सीटीडी क्वेटा ने कहा कि गिरफ्तार दहशतगर्दों ने अहम इंकशाफात किए हैं। इंटेलिजेंस बुनियादों पर ऑपरेशन किया गया। ऑपरेशन में 3 दहशतगर्द मारे गए, 2 पकड़े गए। लोरालाई में दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। दहशतगर्दों के सहूलतकारों को भी पकड़ा जाएगा। दुकी में दहशतगर्द भत्ताखोरी में भी मुलविस हैं। इंटेलिजेंस एजेंसीज के साथ, एफसी के साथ, लेवीज पुलिस, ऑल इनकम्पासिंग गवर्नमेंट, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान का ये पॉलिसी है कि जी हम सब ने मिल के काम करना है, तमाम इदारों ने, और कोई तफरीक इसमें नहीं रखनी। उसमें हमें कुछ कामयाबी हुई लास्ट वीक में, संडे और सैटरडे की दरमियानी रात में, जिस वक्त एक ऑपरेशन हमने वहाँ पे किया जिसमें 3 लोग मारे गए और 2 लोग पकड़े गए। इस वक्त लॉन्च कर दिया गया है लोरालाई में। माशी मजबूरियों के बायस हम इक्तिसादी तौर पर आज़ाद नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं महंगाई की शरह 32% से कम होकर 6.16% पर आ गई है। शरह सूद 22% से कम होकर 15% पर आ गई है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है हुकूमती कोशिशों के बायस माशी सूरत हाल आहिस्ता आहिस्ता बेहतर हो रही है। कतर और सऊदी अरब से कह दिया आइंदा कशकोल लेकर नहीं आऊँगा। हर जगह यही पैगाम देता हूँ, पाकिस्तान में सरमायाकारी करें, मुल्क के करोड़ों बच्चों को बेहतरीन तालीम के ज़राए मुहैया करेंगे। वज़ीर आज़म ने कहा आइंदा 3 सालों में बरामदात को $25 अरब तक पहुँचाने के हदफ के हसूल के लिए पुरज़म हैं। अबू धाबी स्पोर्ट्स कंपनी और पाकिस्तान के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में मफाहमती यादाश्तों पर भी दस्तखत किए गए। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद खान ने कहा है कि आने वाले दिनों में माशी सरगर्मियां मज़ीद बढ़ेंगी। स्टेट बैंक गवर्नर जमील अहमद खान ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि मईशत में काफ़ी अच्छी चीज़ें चल रही हैं। मईशत बढ़ रही है तो क्रेडिट की डिमांड बढ़ती है। गुज़िश्ता साल GDP नमू 2.5% थी। रवां साल मरकज़ी बैंक का तखमीना 2.5 से 3% तक रहने का इम्कान है। गवर्नर स्टेट बैंक ने मजीद कहा कि गुज़िश्ता 4 माह में कोई बेहतरी आई है तो हमारी मईशत 3% से ज़्यादा नमू करेगी। करंट अकाउंट खसारे के हवाले से काफ़ी मोहताज चल रहे हैं। बैंकिंग सेक्टर का क्रेडिट पिकअप कर रहा है। हमने अभी $1 अरब का कर्जा वापस किया है। इसके बावजूद हमारे ज़र मुबादला के ज़खायर नवंबर के अख्ताम तक $12 अरब हो जाएंगे। सीनियर सूबाई वजीर शर्जील इनाम मेमन ने कहा है कि पीपल्स हाउसिंग स्कीम महज एक प्रोजेक्ट नहीं, इससे कहीं आगे है। पीपल्स पार्टी की क़यादत और हुकूमत सिंध सैलाब में बेघर होने और अपना सब कुछ खोने वाले अफराद का दर्द समझती है। शर्जील इनाम मेमन ने कहा है कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो का विजन महज घरों को तामीर नहीं, अवामी खिदमत और सैलाब मुतासरीन के उम्मीदवार की बकार की बहाली है। जबकि हुकूमत सिंध 21 लाख खानदानों के लिए नए घरों की तामीर ही नहीं, उनकी जिंदगियों की भी तामीर न कर रही है। उनका यह भी कहना था कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की हिदायत की रोशनी में हुकूमत सिंध सैलाब मुतासरीन को अपना वकार लुटाने के लिए सरगर्म है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने एहतजाज करने वाले उस्ताज़ा की तनख्वाहों से कटौती का फैसला कर लिया। मुशीर खजाना KP का मुज़म्मिल असलम का कहना है कि एहतजाज करने वाले उस्ताज़ा की तनख्वाहों से कटौती होगी। एहतजाज के उस्ताज़ा जितनी छुट्टियां करेंगे उनकी तनख्वाहों से उतनी ही कटौती होगी। उनका कहना है 2.25 लाख उस्ताज़ा की अपग्रेडेशन एक साथ करना मुमकिन ही नहीं है। उस्ताज़ा एहतजाज ज़रूर करें लेकिन स्कूल्स में क्लासेस लेने के बाद करें। आज़ाद कश्मीर हुकूमत का अवाम को मियारी तिबी सहूलियात फराहम करने का अज़्ज़म। हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने इस ज़मन में तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। मुजवज़ा हेल्थ पैकेज के तहत नए तिबी इदारे कायम किए जाएंगे। आपको बताएं मुजवज़ा हेल्थ पैकेज के तहत नए तिबी इदारे कायम किए जाएंगे। तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। आज़ाद कश्मीर हुकूमत का अवाम को मियारी तिबी सहूलियात फराहम करने का अज़्ज़म। आपको बताएं कि हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने इस ज़मन में तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं रिजवान अब्बासी से। रिजवान बताइएगा क्या मज़ीद तफसीलात हैं इस हवाले से?
جی بالکل، آزاد کشمیر حکومت کی جانب سے ایک بڑا اقدام اٹھایا گیا ہے اور تاریخی ہیلتھ پیکج کی جو تیاری ہے وہ مکمل کر لی گئی ہے، اور اس پیکج کے تحت نئے طبی ادارے قائم کیے جائیں گے اور موجودہ ہیلتھ جو فیسلٹیز ہیں ان کو اپ گریڈ کیا جائے گا، اور اس پیکج کے تحت 1209 جو نئی اسامیاں ہیں وہ تخلیق کی گئی ہیں، جبکہ منصوبے پر سالانہ 84 کروڑ 49 لاکھ سے زائد کے جو اخراجات ہیں وہ آئیں گے۔ ہیلتھ پیکج میں گریڈ 18 میں 65 اسپیشلسٹ ڈاکٹروں کی نئی اسامیاں بھی شامل ہیں، جبکہ میڈیکل سپرنٹینڈنٹ اور سینئر میڈیکل افسران بھی تقرر کیے جائیں گے، جس سے ہسپتالوں میں انتظامی اور طبی جو خدمات ہے اس میں بہتری آئے گی، جبکہ گریڈ 18 کے 102 میڈیکل افسران کو اور 8 ڈینٹل سرجنز کو بھی ان کی جو نئی اسامیاں ہیں ان کو شامل کیا گیا ہے، جبکہ معیاری طبی خدمات کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے فارماسسٹ، فزیو تھراپسٹ، ڈرگ انسپیکٹرز کی اسامیاں بھی پیکج کا حصہ ہوں گی، جبکہ ڈیجیٹل نظام کو فروغ دینے کے لیے آئی ٹی مینیجر اور نرسنگ سٹاف کی کمی کو بھی پورا کیا جائے گا، اور 31 نرسز کی نئی جو اسامیاں ہیں وہ بھی تخلیق کی گئی ہیں۔ آزاد کشمیر میں 52 ہیلتھ فیسلٹیز کو جدید تقاضوں کے مطابق اپ گریڈ کیا جائے گا، جس سے صحت کی جو سہولیات ہیں اس میں نمایاں بہتری آئے گی اور عوام کو بروقت طبی امداد میسر ہوگی۔ حکومتی ذرائع کے مطابق یہ جو اقدام اٹھایا جا رہا ہے یہ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کی ہدایت پر ہیلتھ پیکج آزاد کشمیر میں صحت کے شعبے میں ایک اہم پیش رفت ثابت ہوگا، اور ایسا کہنا ہے جو حکومت کے جو ذرائع ہیں ان کا اور جو حکومتی جو ترجمان ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ معیاری طبی سہولیات کی جو فراہمی ہے اس کی جانب یہ ایک اہم قدم ہوگا۔ جی بہت شکریہ رضوان عباسی، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ سوزی وائلز طویل عرصے سے ریپبلکن پارٹی سے وابستہ ہیں اور وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی انتخابی مہم کی 2 اہم مینیجر میں سے ایک ہیں۔ ٹرمپ انتظامیہ کے مطابق سوزی وائلز وائٹ ہاؤس کی چیف آف سٹاف ہوں گی۔ وائلز وائٹ ہاؤس کی چیف آف سٹاف کے طور پر کام کرنے والی پہلی خاتون ہوں گی۔ سوزی وائلز طویل عرصے سے ریپبلکن پارٹی سے وابستہ ہیں اور وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی انتخابی مہم کی 2 اہم مینیجرز میں سے ایک ہیں۔ اعلیٰ عہدوں کے لیے زیر غور افراد میں کئی سابقہ چہرے بھی شامل ہیں۔ نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے روسی صدر پیوٹن کے ساتھ بات کرنے کا ارادہ ظاہر کر دیا ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق ٹرمپ کا کہنا تھا، ایک روز میں 70 کے قریب غیر ملکی رہنماؤں سے بات کر چکا ہوں۔ روسی صدر پیوٹن سے ابھی رابطہ نہیں کیا لیکن بات کرنے کا ارادہ ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا، اقتدار سنبھالنے کے بعد میکسیکو کے ساتھ سرحدوں کو مضبوط بنانا پہلی ترجیح ہے۔ غیر قانونی تارکین وطن کی بڑے پیمانے پر ملک بدری کے سوا کوئی چارہ نہیں۔ ہم چاہتے ہیں اہل تارکین وطن قانونی طریقے سے امریکہ میں آئیں۔ نائب صدر کملا ہیرس کے خلاف شاندار فتح کو ملک میں عقل لانے کا مینڈیٹ سمجھتا ہوں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، دیکھتے رہیے ABN نیوز۔